एक दिन मोहम्मद गुम हुए। भाई सुनना खुदा की कसम, और ये छोटा था वाकया, मैं वाकयात बयान करने का आदी नहीं हूं, लेकिन जब वाकया आ गया है ना सुनते जाओ, और ये वाकया तुम्हें बहुत काम देगा। एक दिन ऐसा हुआ मक्के में कि नबी गुम हो गए। अच्छा भाई सुनोगे? देखो उस जमाने में जब रसूल गुम हुए थे तो मुशरिकों ने साजिश की थी कि अगर मोहम्मद अकेले मिल जाए इन्हें कत्ल कर दो। ठीक, अबू तालिब ने रसूल के साथ रहना शुरू किया 24 घंटे। एक दिन ऐसा हुआ कि अबू तालिब घर में रह गए, रसूल बाहर चले गए और रसूल गुम हो गए। दौड़े हुए लोग आए और कहा अबू तालिब तुम्हारा भतीजा गुम हो गया है। बस ये सुनना था। भाई सुनना, ये वाकया तुम्हें हदिया कर रहा हूं और कहीं ले जाऊंगा, आराम से इस वाकये को सुन लेना। अबू तालिब तुम्हारा भतीजा गुम हो गया। बस ये सुनना था कि सारे बनी हाशिम के जवानों को बुलाया, और बुलाने के बाद कहा अपनी तलवारें लाओ। बनी हाशिम के जवान तलवारें लाए, कहा देखो अपनी आस्तीनों में छुपा लो इन तलवारों को। और ये जो मक्के के चार दीवारी में बड़े बड़े मुशरिक सरदार बैठे हैं ना, इनके पहलू में जाके बैठ जाओ। जवान बैठ गए, अपने गुलामों को बुलाया। अबू तालिब ने अपने गुलामों को बुलाया, कहा अपने नीम के लाओ छोटी तलवारें, अपनी आस्तीनों में रखो, और ये जितने मुशरिक सरदार बैठे हैं इनके पहलू में बैठ जाओ। और देखो मैं जा रहा हूं अपने भतीजे की तलाश में, अगर उसे लेके आ जाऊं तो इन मुशरिकों से कुछ न कहना, और अगर मैं अकेला हूं तो समझना कि मोहम्मद कत्ल हो गया। कुछ पूछने की जरूरत नहीं है, तलवारें निकालना, इनके सीनों में पैबस कर देना। किनके सीनों में? मुशरिकों के। कहा किसने? अबू तालिब ने। अबू तालिब ने कहा मुशरिकों के सीनों में तलवारों को पैबस कर देना, यानी अबू तालिब और है, मुशरिक और है। पहुंच रही है ना बात? अब दायरे के वाकया बयान करूंगा और फिर वापस जाऊंगा मकाम मोहम्मद की तरफ, लेकिन जुमले सुनते जाओ। ये जुमले बहुत काम आएंगे। सारे जवान बैठ गए, सारे गुलाम बैठ गए। चले अबू तालिब 2 अफराद को लेकर पैगंबर को ढूंढने के लिए। उन 2 अफराद के नाम तारीख में मौजूद नहीं है। देखो बड़ा बेदार मजा मेरे सामने है, और मैंने अर्ज किया ना मैं वाकयात नहीं बयान करता। अब जो वाकया बयान कर रहा हूं उसके डिटेल सुन लो। तारीख में उन 2 अफराद के नाम नहीं है। चले कोहे अबू कुबैस को अबूर किया, दाहिने बाएं देखते जा रहे हैं कि कहीं मोहम्मद नजर आ जाए। कोहे अबू कुबैस से नीचे उतरे, सरजमीन बथा को अबूर किया। सरजमीन बथा के बाद फिर एक पहाड़ पर चढ़े, मोहम्मद को दाहिने बाएं देखा मौजूद नहीं है। सरजमीन बथा से नीचे उतरे तो देखा एक मुसत्तह पहाड़ पर मोहम्मद नमाज पढ़ा रहे हैं, उनके पीछे अली नमाज पढ़ रहे हैं। सुनते जाओ इसलिए नतीजा निकालूंगा मैं, इस वाक़े से नतीजा निकालूंगा। मोहम्मद नमाज पढ़ा रहे हैं, अली पीछे खड़े हुए नमाज पढ़ रहे हैं। अब मैं पूछूं अपने सारे सुनने वालों से कि गुम तो दोनों हुए थे, मोहम्मद भी गुम हुए, अली भी गुम हुए, लेकिन अबू तालिब अली की तलाश में नहीं गए। ये है हिफाजत रिसालत। समझ रहे हो बात को? अली की तलाश में नहीं गए थे, तलाश में गए थे मोहम्मद की। खड़े रहे, जब तक रसूल नमाज पढ़ते रहे अबू तालिब खड़े रहे अपने 2 साथियों के साथ। इधर रसूल की नमाज तमाम हुई और उधर अबू तालिब दौड़ते हुए मोहम्मद के पास गए और हाथ थामा, और हाथ थामने के बाद कहा भतीजे तू जानता है कि अगर आज तू न मिलता तो मैं मुशरिकों का हाशिर क्या करता? कहा चाचा नहीं मालूम। कहा रूए जमीन के एक मुशरिक को चुनकर हलाक कर देता। सुने जाओ इसलिए कि ये वाकया तुम्हें नतीजा देगा। रूए जमीन के, मक्के के नहीं, रूए जमीन के एक मुशरिक को चुनकर मैं हलाक कर देता। अभी अबू तालिब और रसूल की बातें हो रही हैं। अच्छा छोटा बच्चा भी तो साथ है ना अली। वो जो 2 अफराद गए थे उन्होंने अली को अपने करीब बुला लिया। देखो तुम अपने शहर में भी जब किसी छोटे बच्चे से बात करते हो तो उसके लेवल पे उतर के बात करते हो, है ना? बच्चों से बच्चों जैसी बातें। अब उन्होंने अली को बच्चा समझा, कहा मियां जरा करीब आना। अली करीब आ गए। कहा ये तुम क्या कर रहे थे? रसूल के पीछे नमाज पढ़ रहे थे ना। कहा अली ये तुम क्या कर रहे थे? जानते हो बच्चे ने जवाब क्या दिया? कहने लगा, बच्चा कहने लगा मैं वो कर रहा था जो मेरा रसूल कर रहा था।
میں وہ کر رہا تھا، میں وہ کر رہا تھا جو میرا رسول کر رہا تھا۔ کہا تمہارا رسول کیا کر رہا تھا؟ کہا اللہ کی نماز پڑھ رہا تھا، میرا رسول اللہ کی نماز پڑھ رہا تھا۔ تو ایک مرتبہ شوخی میں، بچوں جیسی باتیں، شوخی میں علی سے کہنے لگے کہ تم نے نماز پڑھنے کے لیے، اللہ کی نماز پڑھنے کے لیے اپنے باپ ابو طالب سے اجازت لے لی تھی؟ تم نے نماز پڑھنے کے لیے اللہ کی اپنے باپ ابو طالب سے اجازت لے لی تھی؟ بس جیسے ہی سوال ختم ہوا بچے نے جواب دیا کہ اللہ نے مجھے پیدا کرنے کے لیے کیا میرے باپ ابو طالب سے اجازت لی تھی؟ بس سننا، بس سنتے جاؤ۔ ابو طالب یہ جواب سن کر مسکرائے اور مسکرا کے کہنے لگے ابو طالب کا بیٹا ہے، ابو طالب کا بیٹا ہے۔ یہ کہہ کر محمد کا ہاتھ تھاما، ساتھ چلے، سرزمین بطحا کو عبور کیا، کوہ ابو قبیس کو عبور کیا، مکے کی چہار دیواری میں آئے۔ وہ جو بڑے بڑے مشرک سردار بیٹھے تھے انہوں نے ابو طالب کے چہرے پر جلال دیکھا۔ اس مرحلے کے لیے میں نے زحمت دی تھی، اس پورے واقعے کی۔ ابو طالب کے چہرے پر جلال دیکھا۔ وہ بڑے بڑے سردار، مشرکوں کے سردار کہنے لگے کہ اے سردار بنی ہاشم، یہ تمہارے چہرے پر جلال کیسا؟ یہ جلال کیوں ہے؟ ابو طالب نے کہا بتاؤں کہ میرے چہرے پر جلال کیوں ہے؟ یہ کہہ کر بنی ہاشم کے جوانوں کو اشارہ کیا، تلواریں نکالو۔ بنی ہاشم کے جوانوں نے تلواریں نکالی۔ اپنے غلاموں کو اشارہ کیا، نیمچے نکالو۔ جوانوں نے نیمچے نکالے۔ کہا میں گیا تھا اپنے بھتیجے محمد کی تلاش میں، اگر محمد نہ ملتا تو یہ ساری تلواریں تمہارے سینوں میں پیوست ہو جاتی۔ یہ کہہ کر ابو طالب نے ایک شعر پڑھا اور اس شعر کو اپنے سننے والوں کی خدمت میں ہدیہ کر رہا ہوں۔ علم تعلمو، کس سے کہہ رہے ہیں؟ مشرکوں سے۔ علم تعلمو انا وجدنا محمدن نبیا کا موسیٰ خط ذالک فی الکتب۔ کیا تمہیں نہیں معلوم، مشرکو تمہیں نہیں معلوم کہ ہم نے محمد کو موسیٰ جیسا نبی پایا؟ ہم نے بھائی سننا ابو طالب کا شعر سننا۔ علم تعلمو انا وجدنا محمدن، کیا تمہیں نہیں معلوم ہم نے پایا محمد کو نبی موسیٰ جیسا، خط ذالک فی الکتب، اور ہم نے اس محمد کا تذکرہ پرانی مقدس کتابوں میں، توریت میں، انجیل میں، زبور میں پڑھا ہے۔ ایک شعر میں 3 ایمان، محمد پہ ایمان، موسیٰ پہ ایمان، آسمانی کتابوں پہ ایمان۔ بھائی بہت توجہ رہے بھائی، یہی لانا تھا سارے سننے والوں کو۔ ابو طالب نے کہا علم تعلمو، پھر سننا، علم تعلمو انا وجدنا محمدن نبیا کا موسیٰ۔ ابو طالب نے کہا محمد موسیٰ جیسا نبی، محمد موسیٰ جیسا نبی۔ اب جملہ سنو گے اور اگر جملے کو یاد رکھ سکو تو یاد رکھنا۔ ابو طالب نے اپنے شعر میں کہا محمد موسیٰ جیسا، اور سورہ مزمل میں قرآن نے کہا انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا۔ قرآن میں آیت بنی محمد موسیٰ جیسا، تو ابو طالب نے پہلے کہا، قرآن نے وہی جملہ بعد میں کہا۔ پہنچ رہی ہے بات، روکوں گا نہیں، اس لیے کہ مجھے واپس جانا ہے۔ اور اب سننا ابو طالب نے کہا محمد موسیٰ جیسا۔ قرآن میں سورہ مزمل میں آیت بنی محمد موسیٰ جیسا۔ اچھا یہ بتاؤ کہ یہ جملہ ابو طالب کا تھا، لیا قرآن نے، یا جملہ قرآن کا تھا، لیا ابو طالب نے؟ بہت پڑھا لکھا مجمع میرے سامنے ہے اور اس کے سامنے ایک سوال پیدا کرنا چاہ رہا ہوں میں۔ ابو طالب نے کہا محمد موسیٰ جیسا، قرآن میں یہی آیت بنی محمد موسیٰ جیسا، تو جملہ یا تو ابو طالب کا ہے، قرآن نے لے لیا، یا جملہ قرآن کا ہے، ابو طالب نے لے لیا۔ تو یہ جملہ ابو طالب کا تو ہو نہیں سکتا جسے قرآن لے لے، تو مسلمان یہی کہے گا کہ بھئی جملہ قرآن کا تھا، لے لیا ابو طالب نے۔ تو اب مسلمان سے ایک سوال کروں کہ بھئی ابھی سورہ مزمل تو اترا نہیں؟ پہنچ گئی بات میرے محترم سننے والوں تک؟ ابھی سورہ مزمل تو
اترا نہیں تو یہ ابو طالب کو آیت کی خبر کیسے ہو گئی؟ بھائی ہے نا سوال؟ تو بس اتنا معلوم کرو کہ نزول سے پہلے قرآن تھا کہاں؟ تو قرآن تھا لوح محفوظ میں. تو اب ابو طالب کے اسلام پہ بات نہ کرنا، بات اس پر کرنا کہ جیسے محمد